अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। 16वां पारा सूरह कहफ है, आयत नंबर 75। किस्सा चल रहा था उन हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और खिज़र अलैहिस्सलाम का। और खिज़र अलैहिस्सलाम ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा था कि मेरे साथ अगर चलना है तो मुझसे कोई सवाल नहीं करना, आखिर में मैं सब बातों के जवाबात आपको खुद दूंगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि आप मुझे सब्र करना वाला पाएंगे। लेकिन जब उनके साथ सफ़र शुरू हुआ और जो जो कुछ मूसा अलैहिस्सलाम देखते गए उनसे सब्र नहीं होता था। पहले उन्होंने कश्ती में शिकाफ कर दिया, उस पे मूसा अलैहिस्सलाम बोल पड़े। फिर आगे चले, फिर एक देखा एक लड़का है तो खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस लड़के को कत्ल कर दिया। इस पे भी मूसा अलैहिस्सलाम सब्र ना कर सके और उस पे भी उन्होंने कहा कि अक़तलता नफ्सन ज़किय्यतन बग़ैरि नफ्सिन लक़द जिअ्ता शैअन नुकरा। आपने एक बेगुनाह की जान ले ली, हालांकि उसने किसी का खून नहीं किया था। ये काम तो आपने बहुत ही बुरा किया। इस पे आगे हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जहाँ से 16वां पारा शुरू होता है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अलम अक़ुल लक इन्नक लन तस्ततिय्य मइय सब्रा। उन्होंने कहा, मैंने तुमसे कहा ना था कि तुम मेरे साथ सब्र नहीं कर सकते। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, इसके बाद अगर मैं आपसे कुछ पूछूं तो आप मुझे साथ ना रखना। लीजिए, अब तो मेरी तरफ से आपको उज़र मिल गया, यानी 2 दफ़ा मैं ऐसा कर चुका हूँ, अब तीसरी दफ़ा अगर मैं बोला तो फिर बेशक आप मुझे अपने साथ ना रखना। फिर वो आगे चले, फ़न्तलक़ा हत्ता इज़ा अतया अहल क़रयतिन इस्ततअमा अहलहा। फिर वो आगे चले यहाँ तक कि एक बस्ती में पहुँचे और वहाँ के लोगों से खाना मांगा, मगर उन्होंने इन दोनों की ज़ियाफ़त करने से इनकार कर दिया। और वहाँ उन्होंने एक दीवार देखी जो गिरने ही वाली थी, तो उस शख्स ने यानी हज़रत खिज़र ने उस दीवार को फिर कायम कर दिया। फ़क़ामहा, उन्होंने कहा कि कहीं ये दीवार गिर ना जाए, उस दीवार बना दी। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर आप चाहते तो इस काम की उजरत भी ले सकते थे, यानी ये लोग तो वो हैं कि इन्होंने हमारी मेहमान नवाजी नहीं की, हमें खाना तक नहीं दिया। ज़ाहिर है उस ज़माने में कोई रेस्टोरेंट्स तो होते नहीं थे, जो मुसाफिर थे रास्ते में कोई बस्ती आती थी तो बस्ती के लोग ही उन्हें खाना वगैरह दे दिया करते थे, मेहमान नवाज लोग हुआ करते थे। लेकिन उस बस्ती के लोगों ने इन दोनों की मेहमान नवाजी नहीं की, ना इनकी कोई कदर की। तो जब इन्होंने उनकी दीवार बनाई तो मूसा अलैहिस्सलाम से फिर नहीं रहा गया। उन्होंने कहा कि आप इनसे कोई उजरत ही ले लेते, यही कह देते कि हमें इसके बदले में खाना दे दें। उसने कहा, बस अब मेरा तुम्हारा साथ खत्म हुआ। क़ाल हाज़ा फ़िराक़ु बैनी व बैनिक सउनब्बिउका बितावील मा लम तस्तति अलैहि सब्रा। अब हमारा साथ खत्म हुआ, अब मैं आपको उन बातों की हकीकत बताता हूँ जिन पर तुम सब्र नहीं कर सके थे। पहली बात, उस कश्ती का मामला ये है कि वो चंद गरीब आदमियों की थी जो दरिया में मेहनत मजदूरी करते थे। मैंने चाहा कि उसे ऐबदार कर दूं, क्योंकि आगे एक ऐसे बादशाह का इलाका था जो हर कश्ती को ज़बरदस्ती छीन लेता था। यानी मैंने उनकी खैर ख्वाही के लिए उस उनकी कश्ती को ऐबदार कर दिया, उसमें शगाफ डाल दिया ताकि वो बादशाह इसे ऐबदार कश्ती समझ के छोड़ दे। रहा वो लड़का तो उसके वालिदैन मोमिन थे। हमें अंदेशा हुआ कि ये लड़का अपनी सरकशी और कुफर से उनको तंग करेगा, इसलिए हमने चाहा कि उनका रब उसके बदले उनको ऐसी औलाद दे जो अखलाक में भी उससे बेहतर हो और जिससे हुस्न सलूक भी ज़्यादा मुतवक्के हो। और रहा इस दीवार का मामला, वो ये है कि ये 2 यतीम लड़कों की है जो इस शहर में रहते हैं। इस दीवार के नीचे इन बच्चों के लिए खजाना दफन है और उनका बाप एक नेक आदमी था, इसलिए तुम्हारे रब ने चाहा कि दोनों बच्चे बालिग हो जाएं और अपना खजाना निकाल लें।
اگر یہ دیوار ٹوٹ ہی جاتی تو پھر تو لوگوں کی نظر پڑ جاتی اس پہ، پھر یہ یتیم بچے اس سے محروم ہو جاتے۔ یہ تمہارے رب کی رحمت کی بنا پہ کیا گیا ہے، میں نے کچھ اپنے اختیار سے نہیں کیا۔ وما فعلته عن امری ذلك تأویل ما لم تستطع علیہ صبرا، یہ ہے حقیقت ان باتوں کی جن پر تم صبر نہیں کر سکے تھے۔ اس قصے میں یہ بات تو سمجھ آ گئی کہ حضرت خضر نے جو 3 کام کیے تھے وہ اللہ ہی کے حکم سے کیے تھے، اور یہ بات بھی واضح ہے کہ ان میں سے پہلے 2 کام ایسے تھے جن کی اجازت اللہ کی بھیجی ہوئی کسی شریعت میں کسی انسان کو کبھی نہیں دی گئی۔ یہاں تک کہ الہام کی بنا پہ بھی اگر کوئی انسان اس کا کہے نا کہ مجھے الہام ہوا ہے لہٰذا میں اس کسی آدمی کو، بچے کو قتل کر دوں، یا کسی کا کوئی کام خراب کر دوں، یا کسی کی کوئی اپنی کشتی کو اس بنا پہ خراب کر دوں کہ آگے جا کے کوئی اسے چھین نہ لے، یہ اجازت اللہ نے نہیں دی کہ کسی لڑکے کو اس لیے قتل کر دے کہ بڑا ہو کے وہ کافر ہونے والا ہے۔ اس لیے یہ بات تو طے ہے کہ حضرت خضر علیہ السلام نے یہ کام احکام شریعت کی بنا پہ نہیں کیے تھے بلکہ احکام مشیت کی بنا پہ کیے تھے، اور ایسے احکام کے لیے اللہ تعالیٰ انسانوں کے سوا ایک اور دوسری مخلوق سے کام لیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے اس بندے کے پاس اس لیے بھیجا تھا کہ پردہ اٹھا کر وہ ایک نظر انہیں یہ دکھائے کہ اس کارخانے مشیت میں کن مصلحتوں کے مطابق کام ہوتا ہے جنہیں سمجھنا انسان کے بس میں نہیں ہے۔ صرف اس بنا پر کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت خضر کے لیے بندے کا لفظ استعمال کیا ہے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ انسان تھے، کیونکہ سورہ انبیاء میں بھی اور بھی مختلف جگہوں پہ فرشتوں کے لیے بھی اللہ تعالیٰ یہ بندے کا لفظ استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ حضرت خضر علیہ السلام جو تھے وہ فرشتے تھے، اور ان کے ذریعے اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی مشیت کے کچھ کام دکھانا چاہتا تھا جو اللہ تعالیٰ نے دکھائے۔ اگلا واقعہ جو ہے وہ ہے حضرت ذی القرنین کے بارے میں۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذِي الْقَرْنَيْنِ، جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سورہ کہف ایک ہی وقت میں نازل ہوئی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان سوالوں کے جواب دیے ہیں جو کہ ان سے پوچھے گئے تھے۔ ایک سوال انہوں نے یہ بھی پوچھا تھا کہ ذی القرنین کون تھا۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذِي الْقَرْنَيْنِ قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُم مِّنْهُ ذِكْرًا، اے نبی یہ لوگ آپ سے ذی القرنین کے بارے میں پوچھتے ہیں، ان سے کہو میں اس کا حال تم کو سناتا ہوں۔ ہم نے اس کو زمین میں اقتدار عطا کر رکھا تھا اور اسے ہر قسم کے اسباب و وسائل بخشے تھے۔ اس نے پہلے مغرب کی طرف ایک مہم کا سر و سامان کیا، حتیٰ کہ جب وہ غروب آفتاب کی حد تک پہنچ گیا، یعنی مغرب کی طرف چلا تو مغرب کی انتہائی سرحد پر پہنچ گیا، تو اس نے سورج کو ایک کالے پانی میں ڈوبتے ہوئے دیکھا، یعنی کہ وہ بالکل مغرب کا ٹائم تھا اور وہاں پہ جو پانی نظر آ رہا تھا وہ ایسے لگ رہا تھا کہ سورج اسی میں ڈوب رہا ہے۔ اور وہاں اسے ایک قوم ملی، ہم نے کہا اے ذی القرنین تجھے یہ قدرت بھی حاصل ہے کہ تو ان کو تکلیف پہنچائے اور یہ بھی کہ ان کے ساتھ نرم رویہ، نیک رویہ اختیار کرے۔ اس نے کہا جو ان میں سے ظلم کرے گا ہم اس کو سزا دیں گے، پھر وہ اپنے رب کی طرف پلٹایا جائے گا اور وہ اسے اور زیادہ سخت عذاب دے گا، اور جو ان میں سے ایمان لائے گا اور نیک عمل کرے گا اس کے لیے اچھی جزا ہے اور ہم اس کو نرم احکام دیں گے۔ پھر اس نے ایک دوسری مہم کی تیاری کی، یعنی ذی القرنین نے، یہاں تک کہ طلوع آفتاب کی حد تک جا پہنچا۔ وہاں اس نے دیکھا کہ سورج ایک ایسی قوم پر طلوع ہو رہا ہے جس کے لیے دھوپ سے بچنے کا کوئی سامان ہم نے نہیں کیا ہے۔ یہ حال تھا ان کا، اور ذی القرنین کے پاس جو کچھ تھا اسے ہم جانتے ہیں، یعنی اب وہ مشرق کی انتہائی سرحد تک پہنچ گیا۔ پھر اس نے ایک اور مہم کا سامان کیا، ثم اتبع سببا، یہاں تک کہ جب 2 پہاڑوں کے درمیان پہنچا، حتی اذا بلغ بین السدین وجد من دونہما قوما، تو اسے ان کے پاس ایک قوم ملی جو مشکل ہی سے کوئی بات سمجھتی تھی۔ ان لوگوں نے کہا کہ اے ذی القرنین یاجوج اور ماجوج اس سرزمین میں فساد پھیلاتے ہیں، تو کیا ہم تجھے کوئی ٹیکس اس کام کے لیے دیں کہ تو ہمارے اور ان کے درمیان ایک بند تعمیر کر دے۔ اب دیکھیں کہ ایک طرف ہے کہ وہ کوئی بات سمجھتے نہیں تھے، پھر ذی القرنین کی بات کیسے سمجھ لی؟ ہو سکتا ہے کوئی اشاروں سے بات سمجھ لی ہو، یا اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ صلاحیت بخش دی ہو کہ وہ ان کی بات
समझ सकें, जैसे अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जानवरों की बोलियां भी सिखा दी थी। बहरहाल उनकी बात भी इन्होंने समझी और उनसे कहा, जो कुछ मेरे रब ने मुझे दे रखा है वो बहुत बहुत है। क़ाल मा मक्कन्नी फ़ीहि रब्बी खैरुन फ़ाइनूनी बिक़ुव्वतिन अजअल बैनकुम व बैनहुम रदमा। तुम बस मेहनत से मेरी मदद करो, मैं तुम्हारे और उनके दरमियान बंध बनाए देता हूँ। मुझे लोहे की चादरें ला दो। आखिर जब दोनों पहाड़ों के दरमियानी खला को उसने पाट दिया तो लोगों से कहा कि अब आग दहकाओ। हत्ता कि जब ये आहनी दीवार बिल्कुल आग की तरह सुर्ख कर दी तो उसने कहा, लाओ अब मैं इस पर पिघला हुआ तांबा उंडेलूंगा। ये ऐसा बन था कि याजूज माजूज उस पर चढ़कर कभी नहीं आ सकते थे। अब देखें उस जमाने में अब कैसे ये काम किया गया, उस तांबे को पिघला कर किस तरह ऊपर तक ले जाया गया, किस तरह उस दीवार ने उसे उंडेला गया। पता नहीं क्या टेक्नोलॉजी उस वक्त अल्लाह ताला ने उन्हें दी होगी कि जिसके ज़रिए उन्होंने इतनी मजबूत दीवार बनाई। और उसमें नकब लगाना उनके लिए अब और भी मुश्किल था, यानी याजूज माजूज के लिए अब ये बहुत मुश्किल था कि वो उसमें नकब लगा सके। फमस्ताऊ अन यज़हरूहु वमस्तताऊ लहू नकबा हादा काला हादा रहमतुम मिन रब्बी फ़ैज़ा जाअ वादु रब्बी जअलहु दक्का वकान वादु रब्बी हक्का। जुल्करनैन ने कहा, ये मेरे रब की रहमत है, मगर जब मेरे रब के वादे का वक्त आएगा तो वो इसको पैवंदे खाक कर देगा और मेरे रब का वादा बरहक है। और उस रोज हम लोगों को छोड़ देंगे। फतरकना बाज़हुम यौमइज़िन यमूजु फी बाज़िन व नुफ़िख़ फ़िस्सूरि फ़जमअनाहुम जमआ, कि समुंदर की मौजों की तरह एक दूसरे से गुत्थम गुत्था और हों और सूर फूंका जाएगा और हम सब इंसानों को एक साथ जमा करेंगे। यानी क़यामत का दिन जब आएगा उस दिन फिर ये छोड़ दिए जाएंगे। उस दिन फिर याजूज माजूज जो हैं वो ऐसे उतरेंगे, यानी क़यामत के दिन का मंजर पेश किया गया है ना। वादा बरहक की तरफ, जो क़यामत का वादा बरहक है उसकी तरफ ज़ुल्करनैन ने इशारा किया है। उसकी मुनासबत से ये आयात हैं कि अल्लाह ताला क़यामत जब आएगी तो उस वक्त ये छोड़ दिए जाएंगे याजूज माजूज, ये समुंदर की मौजों की तरह होंगे। वो दिन होगा जब हम जहन्नम को काफिरों के सामने लाएंगे। व अरज़ना जहन्नम यौमइज़िन लिल काफिरीन अर्ज़ा, उन काफिरों के सामने जो मेरी नसीहत की तरफ से अंधे बने हुए थे और कुछ सुनने के लिए तैयार न थे। वकानू ला यस्ततीऊन समआ। अब आखिरी आयात शुरू होती हैं जो सूरत कहफ की हैं। अफ़ा हसिबल्लज़ीन कफ़रू अन यत्तखिज़ू इबादी मिन दूनी, तो क्या ये लोग जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया है ये ख्याल रखते हैं कि मुझे छोड़कर मेरे बंदों को अपना हाजत रवा बना लें। हमने ऐसे काफिरों की मेहमान नवाजी के लिए जहन्नम तैयार कर रखी है। नुज़ुला, नुज़ुल कहते हैं इब्तदाई मेहमान नवाजी को। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे कहो, क्या हम तुम्हें बताएं कि अपने अमाल में सबसे ज्यादा नाकाम और नामराद लोग कौन हैं? वहुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सुनआ, और समझते वो ये हैं कि वो अच्छे काम कर रहे हैं, और कि वो दुनिया की ज़िंदगी में जिनकी सारी कोशिश राह रास्त से भटकी रही और वो समझते रहे कि वो सब कुछ ठीक कर रहे हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने रब की आयत को मानने से इनकार किया और उसके हुजूर पेशी का यकीन न किया, इसलिए उनके सारे अमाल ज़ाया हो गए। क़यामत के रोज़ हम उन्हें कोई वज़न न देंगे, यानी अमाल तो उनके पास बहुत होंगे, दुनिया में अच्छे अपनी तरफ से काम करते रहे होंगे, लेकिन फ़हबितत अमालुहुम फ़ला नुक़ीमु लहुम यौमल क़ियामति वज़ना, क़यामत के रोज़ उन अमाल का कोई वज़न ही नहीं होगा। उनकी जज़ा जहन्नम है, उस कुफ्र के बदले जो उन्होंने किया और उस मजाक की पादाश में जो वो मेरी आयात और मेरे रसूलों के साथ करते रहे। इन्नल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहाति कानत लहुम जन्नातुल फिरदौसी नुज़ुला। सुभान अल्लाह। जहन्नमियों का जिक्र करने के फौरन बाद अहले जन्नत का तज़किरा
البتہ وہ لوگ جو ایمان لائے، جنہوں نے نیک عمل کیے، ان کی میزبانی کے لیے فردوس کے باغ ہوں گے، خالدین فیہا لا یبغون عنہا حولا، جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے اور کبھی اس جگہ سے نکل کر کہیں جانے کو ان کا دل ہی نہیں چاہے گا۔ قل لو کان البحر مدادا لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثلہ مددا۔ اے نبی ان سے کہو کہ اگر سمندر میرے رب کی باتیں لکھنے کے لیے روشنائی بن جائے تو وہ ختم ہو جائے، مگر میرے رب کی باتیں کبھی ختم نہ ہوں گی۔ مگر اتنی ہی روشنائی ہم اور بھی لے آئیں تو وہ بھی کفالت نہ کرے گی، وہ بھی کفایت نہ کرے گی۔ یعنی رب کی باتیں کیا ہیں؟ رب کے کلمات، رب کی تعریف، میرے رب کی تعریف جو ہے، میرے رب کی جو باتیں ہیں، اس کی قدرت کی جو نشانیاں ہیں، وہ کبھی ختم نہ ہوں گی، چاہے سمندروں کی سیاہی بنا لی جائے، روشنائی بنا لی جائے، اور اتنی ہی اور بھی لے آئی جائے۔ اللہ کے کام، اس کے کمالات، اس کے عجائب قدرت اور حکمت کی باتیں کبھی ختم نہ ہوں گی۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہو میں تو ایک انسان ہوں تم جیسا۔ قل انما انا بشر مثلکم یوحی الی انما الہکم الہ واحد۔ میری طرف وحی کی جاتی ہے کہ تمہارا الہ بس ایک ہی الہ ہے۔ فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادۃ ربہ احدا۔ بس جو کوئی اپنے رب کی ملاقات کا امیدوار ہو، اسے چاہیے کہ نیک عمل کرے اور بندگی میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے۔ سورہ مریم مکی صورت ہے، 6 رکوع ہیں، 98 آیات ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ کاف ہا یا عین صاد، ذکر رحمت ربک عبدہ زکریا۔ کاف ہا یا عین صاد، ذکر ہے اس رحمت کا جو تیرے رب نے اپنے بندے زکریا علیہ السلام پر کی تھی، جبکہ اس نے اپنے رب کو چپ کے پکارا۔ اذ نادا ربہ نداء خفیہ، چپ کے پکارا۔ چپ کے کیوں پکارا انہوں نے؟ اس لیے کہ بات ہی ایسی تھی، انہوں نے اپنے رب سے دعا ہی ایسی مانگی کہ جو وہ لوگوں کے سامنے مانگ شرم آتی تھی۔ قال ربی انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا ولم اکن بدعائک ربی شقیا۔ انہوں نے عرض کیا ہے میرے رب میری ہڈیاں تک گھل گئی ہیں اور سر بڑھاپے سے بھڑک اٹھا ہے۔ اے میرے رب میں کبھی تجھ سے مانگ کر نامراد نہیں رہا۔ لم اکن بدعائک ربی شقیا، مجھے اپنے پیچھے اپنے بھائی بندوں کی برائیوں کا خوف ہے اور میری بیوی بانجھ ہے۔ تو مجھے اپنے فضل خاص سے ایک وارث عطا کر دے جو میرا وارث بھی ہو اور آل یعقوب کی میراث بھی پائے، اور اے پروردگار اس کو ایک پسندیدہ انسان بنانا۔ سبحان اللہ، ایک طرف بڑھاپا ہے، جسم کمزور ہو گیا ہے، بیوی بانجھ ہے، لیکن اللہ سے امید ہے اور دعا کر رہے ہیں۔ ظاہر ہے امید ہی ہے تو دعا کر رہے ہیں نا، کہہ رہے ہیں وَلَمْ أَكُنْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا، یا اللہ تجھے پکارنے والا تو کبھی نامراد ہوتا ہی نہیں۔ اور پھر مریم کے پاس بے موسم کے پھل دیکھے اور بھی یقین پختہ ہو گیا کہ جو رب مریم کو بے موسم کے پھل دے سکتا ہے، مجھے بے وقت کی اولاد بھی تو دے سکتا ہے۔ بیٹے کی خواہش کی، وارث کی خواہش کی، اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ بیٹے کی خواہش کوئی بری خواہش نہیں ہے۔ اگر کہتے ہیں نا کہ وہ فلاں تو جی بیٹوں کی خواہش رکھتا ہے، کوئی بات نہیں ہے اس میں، کوئی ایسا حرج والی بات نہیں ہے۔ حضرت زکریا نے بھی تو بیٹے کی خواہش کی تھی نا، اپنے وارث کی خواہش کی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی۔ جواب دیا گیا، اے زکریا ہم تجھے ایک لڑکے کی بشارت دیتے ہیں۔ سبحان اللہ، ساتھ ہی دعا قبول کر لی اور دعا بھی مانگی اور کہا یا اللہ اسے پسندیدہ انسان بنانا۔ میں یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمہ یحییٰ لم نجعل لہ من قبل سمیہ، ہم نے تجھے بیٹے کی خوشخبری دیتے ہیں، اس کا نام بھی رکھ دیا اللہ نے ساتھ ہی، جس کا نام یحییٰ ہوگا، ہم نے اس نام کا کوئی آدمی اس سے پہلے پیدا نہیں کیا۔ عرض کیا رب، اے میرے اللہ، اے میرے پروردگار، انا یکون لی غلام وکانت امراتی عاقرا وقد بلغت من الکبر عتیا۔ خوشی سے ایک دم حیران پریشان ہو کے کہتے ہیں یا اللہ یہ کیسے ہوگا؟ دعا مانگتے ہوئے تو نہیں یہ سوچا تھا،
دعا مانگی، اللہ نے فوراً قبول کر لی۔ اب پریشان ہو گئے، ایک دم کہنے لگے یا اللہ کیسے ہوگا یہ، میری تو بیوی بھی بانجھ ہے، میں بوڑھا ہو چکا ہوں، سوکھ چکا ہوں، کیسے ہوگا؟ جواب ملا ایسا ہی ہوگا۔ قال کذالک قال ربک هو علی ہین وقد خلقتک من قبل ولم تک شیئا۔ تیرا رب فرماتا ہے کہ یہ تو میرے لیے ایک ذرا سی بات ہے، آخر اس سے پہلے میں تجھے پیدا کر چکا ہوں جبکہ تو کوئی چیز نہ تھا۔ زکریا نے کہا پروردگار میرے لیے کوئی نشانی مقرر کر دے، جیسے یقین ہی نہ آ رہا ہو۔ تیرے لیے فرمایا نشانی یہ ہے کہ تو مسلسل 3 دن لوگوں سے بات نہیں کر سکے۔ چنانچہ وہ محراب سے نکل کر اپنی قوم کے سامنے آیا اور اس نے اشارے سے ان کو ہدایت کی کہ صبح و شام تسبیح کرو۔ جا یحییٰ خذ الکتاب بقوۃ وآتیناہ الحکم صبیہ۔ اب یہاں بیچ کا سارا جو واقعہ ہے پوری تفصیل چھوڑ دی گئی ہے، اور پھر فرمایا کہ حضرت یحییٰ جب پیدا ہوئے اور جوانی کی عمر کو پہنچے، اس کے بعد سے پھر اگلی آیت ہے، اللہ تعالیٰ پھر یحییٰ علیہ السلام سے مخاطب ہیں۔ اے یحییٰ کتاب الہی کو مضبوط تھام لے، ہم نے اسے بچپن ہی میں حکم سے نوازا، یعنی قوت فیصلہ، قوت اجتہاد، معاملات میں صحیح رائے قائم کرنے کی صلاحیت اللہ تعالیٰ نے اسے عطا فرمائی، اور اپنی طرف سے اس کو نرم دلی عطا کی اور پاکیزگی عطا کی۔ وَكَانَ تَقِيًّا، اور وہ بڑا پرہیزگار تھا اور اپنے والدین کا حق شناس تھا۔ وہ جبار نہ تھا اور نہ نافرمان تھا۔ وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ وَيَوْمَ يَمُوتُ وَيَوْمَ يُبْعَثُ حَيًّا، سلام اس پر جس روز کہ وہ پیدا ہوا اور جس دن وہ مرے اور جس روز وہ زندہ کر کے اٹھایا جائے۔ رکوع نمبر 5۔ وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ مَرْيَمَ اِذِ انتَبَذَتْ مِنْ أَهْلِهَا مَكَانًا شَرْقِيًّا، اور اے نبی اس کتاب میں مریم کا حال بیان کرو جبکہ وہ اپنے لوگوں سے الگ ہو کر شرقی جانب گوشہ نشین ہو گئی تھی، یعنی بیت المقدس کے مشرقی حصے میں، اور پردہ ڈال کر ان سے چھپ بیٹھی تھی، اعتکاف میں بیٹھ گئی تھی۔ اس حالت میں ہم نے اس کے پاس اپنی روح کو یعنی فرشتے کو بھیجا اور وہ اس کے سامنے ایک پورے انسان کی شکل میں نمودار ہوا۔ مریم یکایک بول اٹھی کہ اگر تو کوئی خدا ترس آدمی ہے تو میں تجھ سے خدائے رحمان کی پناہ مانگتی ہوں۔ قالت انی اعوذ بالرحمن منک ان کنت تقیا، قال انما انا رسول ربک لاہب لک غلاما زکیا۔ اس نے کہا میں تو تیرے رب کا بھیجا ہوا ہوں اور اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تجھے ایک پاکیزہ لڑکا عطا کر دوں۔ مریم نے کہا میرے ہاں لڑکا کیسے پیدا ہوگا جبکہ مجھے کسی بشر نے چھوا تک نہیں۔ قال کذالک قال ربک هو علی ہین وَلِنَجْعَلَهُ آیَةً لِلنَّاسِ وَرَحْمَةً مِنَّا وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا۔ اس نے کہا کہ مجھے کسی بشر نے چھوا نہیں ہے اور میں کوئی بدکار عورت بھی نہیں ہوں۔ فرشتے نے کہا ایسا ہی ہوگا، تیرا رب فرماتا ہے کہ ایسا کرنا میرے لیے بہت آسان ہے، اور ہم یہ اس لیے کریں گے کہ اس لڑکے کو لوگوں کے لیے ایک نشانی بنائیں اور اپنی طرف سے ایک رحمت، اور یہ کام ہو کر رہنا ہے۔ وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا فَحَمَلَتْهُ فَانْتَبَذَتْ بِهِ مَكَانًا قَصِيًّا۔ مریم میں اس بچے کا حمل ہو گیا مریم کو، اور وہ اس حمل کو لیے ہوئے ایک دور کے مقام پر چلی گئی۔ فَأَجَاءَهَا الْمَخَاضُ إِلَى جِذْعِ النَّخْلَةِ قَالَتْ يَا لَيْتَنِي مِتُّ قَبْلَ هَٰذَا وَكُنتُ نَسْيًا مَنسِيًّا۔ پھر زچگی کی تکلیف نے اسے ایک کھجور کے درخت کے نیچے پہنچا دیا۔ وہ کہنے لگی کاش میں اس سے پہلے ہی مر جاتی اور میرا نام و نشان نہ رہتا۔ یہ بات انہوں نے ہو سکتا ہے تکلیف کی وجہ سے کہی ہو، اور اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہی ہو کہ اب اس بچے کو لے کے میں لوگوں کا سامنا کیسے کروں گی۔ فرشتے نے نیچے کی طرف سے اس کو پکارا، فناداها من تحتها اللہ تحزنی قد جعل ربک تحتک سریا۔ کہا غم نہ کر، تیرے رب نے تیرے نیچے ایک چشمہ رواں کر دیا ہے، اور تو ذرا اس درخت کے تنے کو ہلا، تیرے اوپر تر و تازہ کھجوریں ٹپک پڑیں گی۔ وَهُزِّي إِلَيْكِ بِجِذْعِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكَ رُطَبًا جَنِيًّا۔
फ़कुली वशरबी वक़र्री ऐनन फ़इम्मा तरयिन्न मिनल बशरी अहदन फ़क़ूली इन्नी नज़रतु लिर्रहमानि सौमन फ़लन उकल्लिमल यौम इंसिया। अब तू खा और पी, चश्मा भी जारी हो गया, खजूरें भी टपक पड़ी, और अपनी आंखें ठंडी कर अपने बच्चे को देख कर। फिर अगर कोई आदमी तुझे नजर आए तो उससे कह दे कि मैंने रहमान के लिए रोजे की नजर मानी है, इसलिए आज मैं किसी से ना बात करूंगी। उस जमाने में खामोश रहने का भी रोजा होता था। फिर वो उस बच्चे को लिए हुए अपनी कौम में आई। लोग कहने लगे, ऐ मरियम, ये तो तूने बड़ा ही पाप कर डाला। या उख्त हारून माँ काना अबू किमरा असौम व माँ कानत उम्मु की बगिया। है हारून की बहन, ना तेरा बाप कोई बुरा आदमी था और ना तेरी माँ ही कोई बदकार औरत थी, ये तुमने क्या किया। हारून से मुराद उनका कोई भाई भी हो सकता है, और ये भी हो सकता है कि ख़ानदानी हारून की बेटी कह के। ये अरबी ज़बान में मुहावरा भी है कि किसी कबीले के फ़र्द को उस कबीले का भाई कहा जाता है। कौम के लोगों की इस बात का मतलब ये था कि हमारे सबसे ऊंचे मजहबी घराने की लड़की, तूने ये क्या कर डाला। तेरा बाप भी ऐसा नहीं था, तेरी माँ भी कोई बुरी औरत नहीं थी। फ़ाशारत इलैह, मरीम ने बच्चे की तरफ इशारा कर दिया। क़ालू कैफ़ नुकल्लिमु मन कान फ़िल महदी सबिया, ये हमसे कैसे बात करेगा, ये तो अभी झूले में पड़ा हुआ एक बच्चा है। काला इन्नी अब्दुल्ला आतानी अल किताबी वजालनी नबिया, बच्चा बोल पड़ा, बेशक मैं अल्लाह का बंदा हूँ, उसने मुझे किताब दी और नबी बनाया और बाबरकत किया जहाँ भी मैं रहूँ, और नमाज और ज़कात की पाबंदी का हुक्म दिया जब तक मैं जिंदा रहूँ, और अपनी वालदा का हक अदा करने वाला बनाया। यहाँ ये नहीं कहा कि अपने वालदैन का हक अदा करने वाला। पीछे जब हज़रत यहया की बात थी तो वालदैन का जिक्र था, और यहाँ अपनी वालदा का, क्योंकि इससे भी साबित हो गया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम बगैर पाप के पैदा हुए थे। और मुझे जब्बार और बदबख्त नहीं बनाया। सलाम हो मुझ पर जबकि मैं पैदा हुआ और जबकि मैं मरूं और जबकि ज़िंदा करके उठाया जाऊं। वस्सलामु अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या, ज़ालिका ईसा इब्नु मरियम। ये हैं ईसा बिन मरियम, और ये है उसके बारे में वो सच्ची बात जिसमें लोग शक कर रहे हैं। अल्लाह का ये काम नहीं कि वो किसी को बेटा बनाए, वो पाक ज़ात है। वो जब किसी बात का फैसला करता है तो कहता है हो जा, और बस वो हो जाती है। फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून। और ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा था, वइन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम, अल्लाह मेरा रब भी है और तुम्हारा रब भी है, बस तुम उसी की बंदगी करो, यही सीधी राह है। मगर फिर मुख्तलिफ गिरोह बाहम इख्तलाफ करने लगे, सो जिन लोगों ने कुफर किया उनके लिए वो बड़ी तबाही का वक्त होगा, जबकि वो एक बड़ा दिन देखेंगे जब वो हमारे सामने हाजिर होंगे। उस रोज़ तो उनके कान भी खूब सुन रहे होंगे और उनकी आंखें भी खूब देखती होंगी। मगर आज ज़ालिम खुली गुमराही में मुब्तला हैं। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस हालत में जबकि ये लोग गाफिल हैं और ईमान नहीं ला रहे हैं, इन्हें उस दिन से डरा दें जबकि फ़ैसला कर दिया जाएगा और पछतावे के सिवा कोई चाराकार नहीं होगा। वअन्ज़िरहुम यौमल हसरति इज़ क़ुज़ियल अम्र वहुम फ़ी गफ़लतिन वहुम ला युमिनून। आखिरकार हम ही ज़मीन और उसकी सारी चीज़ों के वारिस होंगे और सब हमारी ही तरफ पलटाए जाएंगे। नंबर 6, वज़कुर फ़िल किताबी इब्राहीम इन्नहु कान सिद्दीक़न नबिय्या, और इस किताब में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का किस्सा बयान करो, बेशक वो एक रास्तबाज इंसान और एक नबी था। उन्हें ज़रा उस मौके की याद दिलाओ जबकि उसने अपने बाप से कहा कि अब्बा जान, आप क्यों इन चीज़ों की इबादत करते हैं जो ना सुनती हैं ना देखती हैं और ना आपका कोई काम बना सकती हैं। अब्बा जान, मेरे पास एक ऐसा इल्म आया है जो आपके पास नहीं आया, आप मेरे पीछे चलें, मैं आपको सीधा रास्ता बताऊंगा। अब्बा जान, आप शैतान की बंदगी न करें, शैतान तो रहमान का नाफरमान है। अब्बा जान, मुझे डर है कि कहीं आप रहमान के अजाब में मुब्तला न हो जाएं और शैतान के साथी बनकर रहें। बाप ने कहा, इब्राहीम, क्या तू मेरे मबूदों से फिर गया है। काला अरागिबुन अरागिबुन अंत अन आलिहती या इब्राहीम, अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे संसार कर दूंगा, बस तू हमेशा के लिए मुझसे अलग हो जा। इब्राहीम ने कहा, सलाम है आपको।
अस्तगफिरु लका, मैं आप अपने रब से आपके लिए दुआ करूंगा कि वो आपको माफ़ कर दे। ये वो वादा था जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप से किया था कि मैं तेरे लिए अपने रब से बख्शिश की दुआ करूंगा, मेरा रब मुझ पर बड़ा ही मेहरबान है। मैं आप लोगों को भी छोड़ता हूँ और उन हस्तियों को भी जिन्हें आप अल्लाह को छोड़कर पुकारा करते हैं। मैं तो अपने रब को ही पुकारूंगा, उम्मीद है कि मैं अपने रब को पुकार कर नामुराद नहीं रहूंगा। अल्लाह असा अल्लाह अकून बिदुआई रब्बी शकिया। बस जब वो उन लोगों से और उनके माबूदान गैरुल्लाह से जुदा हो गया तो हमने उसको इसहाक और याकूब जैसी औलाद दी और हर एक को नबी बनाया और उनको अपनी रहमत से नवाजा और उनको सच्ची नामवरी अता की। व वहबना लहुम मिन रहमतिना वजअलना लहुम लिसान सिद्क़िन अलिया। वज़कुर फिल किताब मूसा, और जिक्र करो इस किताब में मूसा का, वो एक चुना हुआ शख्स था और रसूल नबी था। हमने उसको तूर के दाहिनी जानब से पुकारा और राज की गुफ्तगू से उसको कुर्ब अता किया। वक़र्रबनाहु नजिया, और राज की गुफ्तगू के लिए उसको तकर्रुब अता किया और अपनी मेहरबानी से उसके भाई हारून को नबी बनाकर उसे मददगार के तौर पर दिया। और इस किताब में इस्माइल का जिक्र करो, वो वादे का सच्चा था और रसूल नबी था। वो अपने घर वालों को नमाज और ज़कात का हुक्म देता था और अपने रब के नज़दीक एक पसंदीदा इंसान था। और इस किताब में इदरीस का जिक्र करो, वज़कुर फिल किताबी इदरीस इन्नहु कान सिद्दीकन नबिया, वो एक रास्तबाज इंसान और एक नबी था और उसे हमने बुलंद मुकाम पर उठाया था। ये वो पैगंबर हैं, उलाइकल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबीय्यीन मिन ज़ुर्रिय्यति आदम। ये वो पैगंबर हैं जिन पर अल्लाह ने इनाम फरमाया आदम की औलाद में से और उन लोगों की नस्ल से जिन्हें हमने नूह के साथ कश्ती पर सवार किया था, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से और इसराइल की नस्ल से। और ये उन लोगों में से थे जिनको हमने हदायत बख्शी और बरगजीदा किया। उनका हाल ये था कि जब रहमान की आयत उनको सुनाई जाती तो रोते हुए सजदे में गिर जाते थे। ये होती हैं अम्बिया की सिफात कि जब उनके सामने रहमान की आयत पढ़ी जाती हैं तो उनके दिल लरस उठते हैं और वो रोते हुए सजदे में चले जाते हैं। फिर उनके बाद वो नाअहल लोग इनके जानशीन हुए जिन्होंने नमाज को ज़ाया किया और ख्वाहिशात नफ्स की पैरवी की। यानी जो लोग नमाज को ज़ाया करते हैं और अपनी ख्वाहिशात पे चलते हैं वो नाअहल और नाखल्फ लोग होते हैं। फसौफ यलकौन गैया, और अन करीब वो गुमराही से दो चार होंगे। अलबत्ता जो तौबा कर लें और ईमान लें और नेक अमल करें वो जन्नत में दाखिल होंगे और उनकी ज़र्रा बराबर हक तलफी न की जाएगी। उनके लिए हमेशा रहने वाली जन्नतें हैं जिनका रहमान ने अपने बंदों से गायबाना वादा कर रखा है और यकीनन ये वादा पूरा होकर रहना है। वहाँ वो कोई बेहुदा बात ना सुनेंगे, जो कुछ भी सुनेंगे ठीक ही सुनेंगे। ला यस्माऊन फीहा लगवन इल्ला सलामा वलहुम रिस्कुहुम फीहा बुकरतम व अशिया, और उनका रिस्क उन्हें मुसलसल सुबह शाम मिलता रहेगा। ये है वो जन्नत जिसका वारिस हम अपने बंदों में से उसको बनाएंगे जो परहेजगार होगा। तिलकल जन्नतुल्लती नूरिसु मिन इबादिना मन कान तकिया, अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम। या अल्लाह हमें भी उन मुत्तकी और परहेजगार लोगों में शामिल फरमा लेना। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम तुम्हारे रब के हुक्म के बगैर नहीं उतरा करते। ये बात फरिश्ते कह रहे हैं, अगरचे कलाम अल्लाह ही का है। यानी मलाइका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं कि हम अपने इख्तियार से नहीं आते, बल्कि अल्लाह जब भेजता है तब आते हैं। जो कुछ हमारे आगे है और जो कुछ पीछे है और जो कुछ इसके दरमियान है, हर चीज़ का मालिक वही है और तुम्हारा रब भूलने वाला नहीं है। हल तालम वमा काना रब्बु का नसिया, तेरा रब भूलने वाला नहीं है। वो रब है आसमानों का और ज़मीन का और उन सारी चीज़ों का जो आसमानों और ज़मीन के दरमियान हैं। बस तुम उसकी बंदगी करो और उसकी बंदगी पर साबित कदम रहो। क्या है कोई हस्ती तुम्हारे इल्म में इसकी हम पाया? है उस जैसा कोई और? कोई नहीं है। हल तालम लहू समिया, कोई और उस जैसा आपने देखा?
وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَا مِتُّ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا، انسان کہتا ہے کہ واقعی جب میں مر جاؤں گا تو پھر زندہ کر کے نکال لایا جاؤں گا۔ کیا انسان کو یاد نہیں آتا کہ ہم پہلے اس کو پیدا کر چکے ہیں؟ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا، جبکہ وہ کچھ بھی نہیں تھا۔ تیرے رب کی قسم ہم ضرور ان سب کو اور ان کے ساتھ شیاطین کو بھی گھیر لائیں گے۔ فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جِثِيًّا، پھر جہنم کے گرد لا کر انہیں گھٹنوں کے بل گرا دیں گے، پھر ہر گروہ میں سے ہر اس شخص کو چھانٹ لیں گے جو رحمان کے مقابلے میں زیادہ سرکش بنا ہوا تھا۔ ثُمَّ لَنَنزِعَنَّ مِن كُلِّ شِيَّةٍ أَيُّهُمْ أَشَدُّ عَلَى الرَّحْمَنِ عِتِيًّا ثُمَّ لَنَحْنُ أَعْلَمُ بِالَّذِينَ هُمْ أَوْلَىٰ بِهَا صِلِيًّا، پھر ہم یہ جانتے ہیں کہ ان میں سے کون سب سے بڑھ کر جہنم میں جھونکے جانے کا مستحق ہے۔ تم میں سے کوئی ایسا نہیں ہے جو جہنم پر وارد نہ ہو۔ وَإِن مِّنكُمْ إِلَّا وَارِدُهَا كَانَ عَلَىٰ رَبِّكَ حَتْمًا مَّقْضِيًّا، یہ تو ایک طے شدہ بات ہے جسے پورا کرنا تیرے رب کے ذمے ہے کہ ہر شخص جہنم پہ وارد ہوگا، جنتی بھی اور جہنمی بھی۔ جہنمیوں نے تو خیر وارد ہونا ہی ہے، جنتیوں کو بھی پہلے جہنم دکھائی جائے گی۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، اللہم اجرنا من النار۔ ثم ننجی الذین اتقوا ونذر الظالمین فیہا جثیا، پھر ہم ان لوگوں کو بچا لیں گے جو دنیا میں متقی تھے، یعنی وہ صرف ایک نظارہ ہی کریں گے اس کا، پھر ہم انہیں بچا لیں گے اور ظالموں کو اسی میں گرا ہوا چھوڑیں گے۔ ان لوگوں کو جب ہماری کھلی کھلی آیات سنائی جاتی ہیں تو انکار کرنے والے ایمان لانے والوں سے کہتے ہیں، بتاؤ ہم دونوں گروہوں میں سے کون بہتر حالت میں ہے اور کس کی مجلسیں زیادہ شاندار ہیں؟ یعنی دنیا میں تو اللہ نے ہمیں سب کچھ تم سے زیادہ دے رکھا ہے۔ کفار مکہ بھی یہی کہتے تھے کہ دیکھ لو دنیا میں کون اللہ کے فضل اور اس کی نعمتوں سے نوازا جا رہا ہے، کس کے گھر زیادہ شاندار ہیں، کس کا لائف سٹائل بہتر ہے، کس کی محفلیں زیادہ ٹھاٹھ سے جمتی ہیں۔ اگر یہ سب کچھ ہمیں میسر ہے اور تم مسلمان ہو کے اس سے محروم ہو تو سوچ لو کہ آخر یہ کیسے ممکن تھا کہ ہم باطل پر ہوتے اور یوں مزے اڑاتے اور تم حق پر ہوتے ہوئے اس طرح برے حالات میں ہو۔ حالانکہ ان سے پہلے ہم کتنی ہی ایسی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں جو ان سے زیادہ سر و سامان رکھتی تھیں اور ظاہری شان و شوکت میں ان سے بڑھی ہوئی تھیں۔ ان سے کہو جو شخص گمراہی میں مبتلا ہوتا ہے اسے رحمان ڈھیل دیا کرتا ہے، یہاں تک کہ جب ایسے لوگ وہ چیز دیکھ لیتے ہیں جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے، خواہ وہ عذاب الہی ہو یا قیامت کی گھڑی، تب انہیں معلوم ہو جاتا ہے کہ کس کا حال خراب ہے اور کس کا جتھا کمزور۔ اس کے برعکس جو لوگ راہ راست اختیار کرتے ہیں اللہ ان کو راست روی میں ترقی عطا کرتا ہے، اور باقی رہ جانے والی نیکیاں ہی تیرے رب کے نزدیک جزا اور انجام کے اعتبار سے بہتر ہیں۔ والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر مردا، پھر تو نے دیکھا اس شخص کو جو ہماری آیات کو ماننے سے انکار کرتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تو مال اور اولاد سے نوازا ہی جاتا رہوں گا، کیا اسے غیب کا پتہ چل گیا ہے یا اس نے رحمان سے کوئی عہد لے رکھا ہے؟ کلا، ہرگز نہیں، جو کچھ یہ بکتا ہے اسے ہم لکھ لیں گے اور اس کے لیے سزا میں اور زیادہ اضافہ کریں گے۔ جس سر و سامان اور لاؤ لشکر کا یہ ذکر کر رہا ہے وہ سب ہمارے پاس رہ جائے گا اور یہ اکیلا ہمارے سامنے حاضر ہوگا۔ وَنَرِثُهُ مَا يَقُولُ وَيَأْتِينَا فَرْدًا، ان لوگوں نے اللہ کو چھوڑ کر اپنے کچھ خدا بنا رکھے ہیں کہ وہ ان کے مددگار ہوں گے، کوئی مددگار نہ ہوگا، وہ سب ان کی عبادت کا انکار کر دیں گے اور الٹے ان کے مخالف بن جائیں گے۔ رکوع نمبر 9، کیا تم دیکھتے نہیں ہو کہ ہم نے منکرین حق پر شیاطین چھوڑ رکھے ہیں جو انہیں خوب خوب مخالفت حق پر اکسا رہے ہیں؟ اچھا تو اب ان پر نزول عذاب کے لیے آپ بےتاب نہ ہوں، ہم ان کے دن گن رہے ہیں۔ وہ دن آنے والا ہے جب متقی لوگوں کو ہم مہمانوں کی طرح رحمان کے حضور پیش کریں گے، سبحان اللہ، اللہم اجعلنا منہم، اور مجرموں کو پیاسے جانوروں کی طرح جہنم کی طرف ہانک لے جائیں گے۔ وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا،
उस वक्त लोग कोई सिफारिश लाने पर कादिर न होंगे बजुज उसके जिसने रहमान के हजूर से इजाज़तनामा हासिल कर लिया। इसका मतलब है कि जिनको इजाज़त होगी वो सिफारिश भी कर सकेंगे, जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिफारिश करेंगे। वो कहते हैं कि रहमान ने किसी को बेटा बनाया है। फ़क़ाल इत्तख़ज़ अर्रहमान वलदा लक़द जिअ्तुम शैअन इद्दा, सख्त बेहुदा बात है जो तुम लोग घर लाए हो। करीब है कि आसमान फट पड़े, ज़मीन शक हो जाए और पहाड़ गिर जाएं इस बात पर कि लोगों ने रहमान के लिए औलाद होने का दावा किया। रहमान की ये शान नहीं है कि वो किसी को बेटा बनाए। ज़मीन और आसमानों के अंदर जो भी हैं सब उसके हजूर बंदों की हैसियत से पेश होने वाले हैं। सब पर वो मुहीत है और उसने उनको शुमार कर रखा है। सब क़यामत के रोज़ फर्दन फर्दन एक एक करके उसके सामने हाजिर होंगे। यकीनन जो लोग ईमान ले आए हैं और अमले साले कर रहे हैं, अनकरीब रहमान उनके लिए दिलों में मोहब्बत पैदा कर देगा। यानी आज मक्के की गलियों में वो जलील हो रहे हैं, मगर ये हालत ज़्यादा देर नहीं रहेगी। करीब है वो वक्त जबकि अपने नेक अमाल की वजह से वो दुनिया के महबूब बन जाएंगे। दुनिया उन्हें पसंद करेगी, दिल उनकी तरफ खींचेंगे, दुनिया उनके आगे पलकें बिछाएगी। झूठ और रियाकारी के बल पर जो हुक्मरानी चलती हो वो गर्दनों को चाहे झुका ले, दिलों को मुसख्खर नहीं कर सकती। इसके बरक्स जो लोग सदाकत, दयानत और अखलास और हुस्न अखलाक के साथ अल्लाह के रास्ते की तरफ दावत दें, उनसे शुरू शुरू में चाहे कितनी ही उनके साथ बुरा हो, आखिरकार वो दिलों को मोह लेते हैं। पस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़इन्नमा यस्सरनाहु बिलिसानिका लितुबश्शिर बिहिल मुत्तक़ीन, इस कलाम को हमने आसान करके तुम्हारी ज़बान में इसीलिए नाजिल किया है कि तुम परहेज़गारों को खुशखबरी सुना दो और हट धर्म लोगों को डरा दो। इनसे पहले हम कितनी ही कौमों को हलाक कर चुके हैं। वकम अहलकना क़ब्लहुम मिन क़र्न हल तुहिस्सु मिनहुम मिन आदिन औ तस्मउ लहुम रिक्ज़ा। फिर आज कहीं तुम उनका नाम और निशान कहीं पाते हो या उनकी भिनक भी कहीं तुम्हें सुनाई देती है। एक सवालिया अंदाज पे इस सूरत का खात्मा हो रहा है कि हमने इनसे पहले कितनी कौमों को हलाक किया है। अब बताएं कि क्या कहीं उनका निशान भी मिलता है या कहीं उनकी कहीं भिनक भी सुनाई देती है। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम।